जस्टिस काजी फायज ईसा के खिलाफ रेफरेंस का मामला सदर मुमलिकत का जस्टिस काजी फायज ईसा रेफरेंस में सुप्रीम कोर्ट से फिर रजू। सदर मुमलिकत ने दरख्वास्तों की समाअत दोबारा करने के लिए नई दरख्वास्त कर दी है। सदर मुमलिकत ने खुद नोटिस दायर इख्तियार के तहत आईनी दरख्वास्त दायर की है। 70 सफ़ात पर मुश्तमिल दरख्वास्त में जस्टिस काजी फायज ईसा को फरीक बनाया गया है। ज़रा ये बताते हैं कि नज़र सानी दरख्वास्त पर फैसला आने के बाद भी आज खुद नोटिस दायर इख्तियार पर समाअत की जा सकती है। माहिर कानून बैरिस्टर अहमद पंसोता इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे इस मुताल्लिक हम रहनुमाई हासिल करेंगे। अहमद पंसोता साहब, कहिएगा, क्या हुकूमत के पास अब भी कोई कानूनी रास्ता मौजूद था? जी, थैंक यू वेरी मच। आई थिंक ये बड़ी एक इंटरेस्टिंग सिचुएशन है, क्योंकि अगर टेक्निकली देखा जाए तो जो पिटीशन फाइल की गई थी पहले काजी फायज ईसा साहब की जानिब से, वो फाइनलिटी अटेन कर गई थी, क्योंकि उसका रिव्यू भी डिसाइड हो गया था। जो भी रिसेंटली जजमेंट आई थी जिसमें डैसेंट भी आया था, और साथ अगर आप देखें तो वो जजमेंट काजी फायज साहब के हक में और सलीना ईसा साहिबा के हक में आई थी। लेकिन अब इंटरेस्टिंगली जो सदर मुमलिकत है उनका रेफरेंस जो है, जो पिटीशन है सॉरी, दैट इज अंडर 1843, जिसमें उन्होंने जो आपका सुओ मोटो इख्तियार है चीफ जस्टिस का, उसको इन्वोक करने की कोशिश की है। अब इसमें दो ही टच स्टोन्स हैं जिन पर इसको देखा जा सकता है। एक तो ये है कि मैटर ऑफ पब्लिक इंपॉर्टेंस हो और वायलेशन ऑफ अ फंडामेंटल राइट हो। देखिए, मैटर ऑफ पब्लिक इंपॉर्टेंस तो ये बज़ाहिर नजर आता है, बिकॉज जुडिशरी के एहतसाब का मामला है, और वायलेशन ऑफ अ फंडामेंटल राइट जो है उसके ऊपर देखना पड़ेगा कि सुप्रीम कोर्ट का व्यू क्या होता है। वैसे तो मैटर ऑलरेडी फाइनलिटी अटेन करके बड़ी इंटरेस्टिंग सिचुएशन होगी, क्योंकि एक ऐसा प्रेसिडेंट सेट हो जाएगा अगर ये अलाउ होती है पिटीशन या इसको एंटरटेन किया जाता है, कि रिव्यू के बाद भी उस चीज़ को आप एंटरटेन कर सकते हैं। इंडियन सुप्रीम कोर्ट जो है वो तो इस मामले में बहुत आगे गई हुई है, और वहाँ पर तो व्यू ये पर भी है कि ऐसी जुरिस्डिक्शन में जिसको हम करेक्शन करने की जुरिस्डिक्शन कहते हैं, क्यूरेटिव जुरिस्डिक्शन, उसमें वो कहते हैं कि अगर कोई ऐसा मामला उस रिव्यू में भी मिस आउट हो गया है तो क्यूरेटिव जुरिस्डिक्शन में वो दोबारा टेक अप किया जा सकता है। बट पाकिस्तान में अभी ऐसी जुरिस्डिक्शन नहीं है। मेरा ख्याल है हम उसी तरफ जा रहे हैं। एक और ऑप्शन जो नहीं एक्सप्लॉइट किया गया और जो किया जा सकता है कि बाय एन एक्ट ऑफ पार्लियामेंट जो रिव्यू की जजमेंट है उसको भी सेटिसाइड किया जा सकता है, लेकिन उसके लिए इनको 1/3 अक्सरियत चाहिए होगी, या अगर वो अवेलेबल हो असेंबली में, वो चूंकि थोड़ा सा ऐसा मामला है जिसमें अभी शायद इनको प्रॉब्लम आए, तो इन्होंने वो कोशिश की है इंडियन जुरिस्डिक्शन को थोड़ा सा फॉलो करने की। बट लेट्स सी, इट विल बी इंटरेस्टिंग कि हाउ सुप्रीम कोर्ट रिस्पॉन्ड्स। अच्छा, अब अहमद मंसूर साहब, ये कहिएगा कि क्या अब भी रीट्रायल में जा सकता है ये मामला? सर, रीट्रायल तो मामला इसलिए नहीं आ सकता, उसकी वजह यह है कि ट्रायल तो भी ऐसा जिस तरह हो नहीं रहा। अगर आप लास्ट फैसला देखें सुप्रीम कोर्ट का, तो वो सुप्रीम कोर्ट का फैसला ये था कि आप एफपीआर की रिपोर्ट जो है उसको प्रेजेंट करें बिफोर द सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल, और एफपीआर की रिपोर्ट को सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल प्रेजेंट करने के बाद देखा कर दिया गया। सो अगर तो ये सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल में रिपोर्ट एफपीआर की कंसिडर हो जाती है और वो मामला लेट्स से इस स्पिरिट में ये अलाउ हो जाता है जो सॉरी पिटीशन में, तो फिर तो चीजें बहुत डिफरेंट हो जाएगी। लेकिन अगर वो अलाउ नहीं होता तो फिर ऑफ कोर्स देयर विल बी नो प्रोसीडिंग। एंकर पर्सन कैपिटल टीवी शादाब रियाज हमारे साथ मौजूद हैं। शादाब रियाज, कोई अब भी रास्ता मौजूद था हुकूमत के पास इस रेफरेंस के लिए? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, ये सदर मुमलिकत की जानिब से एक मरतबा फिर जो है वो रेफरेंस सुप्रीम कोर्ट से भेजा गया, रजू किया गया। अब जितनी मेरी नाकिस सोच है उसमें तो मतलब कोई ऐसा रेमेडी नहीं है, क्योंकि पहले एक फैसला आया, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट को जो काजी फायज ईसा साहब के खिलाफ, उसके बाद एक बड़ा बेंच बना जिसमें नजरसानी की दरख्वास्त दी गई थी, और वो बेंच भी जो है वो फैसला कर चुका है। लेकिन बहरहाल जाहिर है सदर मुमलिकत ने ये जो खुद नोटिस का दायरा इख्तियार के तहत जो आईनी दरख्वास्त दायर की है, यकीनन सदर मुमलिकत की जो लीगल टीम है जिसमें फरूक नसीम और बहुत से लोग शामिल हैं, तो डेफिनेटली ये बहुत ज्यादा कानून को जानते हैं, और उन्होंने अगर इस तरह का कोई सोचा है कि इनको मजीद रेमेडी मिल सकती है तो यकीनन उसमें कोई ना कोई रास्ता होगा। 70 सफ़ात पर मुश्तमिल दरख्वास्त है, जस्टिस फायज ईसा को फरीक बनाया गया है। इसके अलावा नजरसानी दरख्वास्त पर फैसला आने के बाद आज खुद का नोटिस का जो दायरा इख्तियार है उस पर भी समाअत की जा सकती है। सदर की जानिब से जो रेफरेंस दायर किया गया है सदर मुमलिकत की जानिब से, उसमें यह मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है। जी, सज्जाद हैदर हमारे साथ मौजूद हैं। सज्जाद, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, आज जस्टिस काजी फायज ईसा का जो रेफरेंस का मामला था उसने दोबारा एक मरतबा से फिर तवज्जो हासिल कर ली है। सदर मुमलिकत ने जस्टिस काजी फायज ईसा रेफरेंस में सुप्रीम कोर्ट से एक मरतबा फिर रजू कर लिया है
صدر مملکت نے درخواستوں کی سماعت دوبارہ کرنے کے لیے ایک نئی درخواست سپریم کورٹ میں جمع کروائی ہے اور صدر نے اس دفعہ از خود نوٹس دائرہ اختیار کے تحت آئینی درخواست سپریم کورٹ میں دائر کی ہے۔ یہ درخواست 70 صفحات پر مشتمل ہے جس میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو فریق بنایا گیا ہے۔ نظر ثانی درخواست پر فیصلہ آنے کے بعد ہی از خود نوٹس دائرہ اختیار پر سماعت کی جا سکتی ہے، ایسا کہنا ہے درخواست میں، اور یہ درخواست 70 صفحات پر مشتمل ہے جو کہ آج سپریم کورٹ میں جمع کروائی گئی۔ جی سجاد، یہ بتائیے گا کہ قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف ریفرنس کے معاملے پر صدر مملکت کی جانب سے قاضی فائز عیسیٰ ریفرنس پر سپریم کورٹ سے رجوع تو کیا گیا ہے، لیکن اگر ویسے دیکھا جائے تو قانونی طور پر اب کیا پہلو بچتا ہے ان کے پاس؟ جی دیکھیں، اس کیس کا جو فیصلہ تھا وہ بھی آ چکا تھا اور اس کے بعد نظر ثانی کی جو درخواست تھی وہ بھی ہو چکی تھی۔ اس مرتبہ جو معاملہ ہے وہ از خود نوٹس کے تحت دائر کیا گیا ہے۔ اب یہ تمام جو بات ہے وہ سپریم کورٹ کے اوپر منحصر ہے کہ وہ اس کیس کو دوبارہ سے ری ٹرائل کا آرڈر دیتی ہے یا پھر اس جو لیٹر ہے اس کو جو وہ سننے کے لیے دوبارہ یہ معاملہ جو ہے سپریم جوڈیشل کونسل کو بھیجتی ہے یا پھر اس معاملے کو دوبارہ جو ہے وہ عدالت میں لگائی جاتی ہے، لیکن یہ کہنا قبل از وقت ہوگا کیونکہ ابھی اس لیٹر کا جو ہے وہ جائزہ لیا جائے گا اور اس کے بعد اگر یہ قابل سماعت ہوا تو سپریم کورٹ اس کو دوبارہ سننے کا اختیار رکھتی ہے۔ جی سجاد حیدر ساتھ ہی موجود رہیے گا۔ صدر مملکت نے درخواستوں کی سماعت دوبارہ کرنے کے لیے نئی درخواست دائر کر دی ہے۔ آپ کو یہ بتائیں کہ صدر مملکت نے از خود نوٹس دائر اختیار کے تحت آئینی درخواست دائر کی ہے۔ ذرا یہ بتاتے ہیں کہ 70 صفحات پر مشتمل درخواست میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو فریق بنایا گیا ہے۔ ذرا یہ بتاتے ہیں کہ نظر ثانی درخواست پر فیصلہ آنے کے بعد بھی از خود نوٹس دائر اختیار پر سماعت کی جا سکتی ہے۔ صدر پاکستان کی جانب سے یہ موقف اپنایا گیا ہے۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف ریفرنس کا معاملہ ہے اور صدر مملکت کا جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ریفرنس میں سپریم کورٹ سے رجوع کیا گیا ہے۔ صدر مملکت نے درخواستوں کی سماعت دوبارہ کرنے کے لیے نئی درخواست دائر کر دی ہے اور صدر مملکت نے از خود نوٹس دائر اختیار کے تحت آئینی درخواست دائر کی ہے۔ ذرا یہ بتاتے ہیں کہ 70 صفحات پر مشتمل درخواست میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو فریق بنایا گیا ہے۔ ذرا یہ بتاتے ہیں کہ نظر ثانی درخواست پر فیصلہ آنے کے بعد بھی از خود نوٹس دائرہ اختیار پر سماعت کی جا سکتی ہے۔ صدر کی جانب سے یہ کہا گیا ہے درخواست میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف ریفرنس کا معاملہ صدر مملکت کا جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ریفرنس میں سپریم کورٹ سے پھر رجوع۔ صدر مملکت نے درخواستوں کی سماعت دوبارہ کرنے کے لیے نئی درخواست دائر کر دی ہے اور صدر مملکت نے از خود نوٹس دائر اختیار کے تحت آئینی درخواست دائر کی ہے۔ ذرا یہ بتاتے ہیں کہ 70 صفحات پر مشتمل درخواست میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو فریق بنایا گیا تھا۔ ذرائع کی جانب سے بتایا جا رہا ہے کہ نظر ثانی درخواست پر فیصلہ آنے کے بعد بھی از خود نوٹس دائر اختیار پر سماعت کی جا سکتی ہے۔ صدر کی جانب سے یہ کہا گیا ہے۔